अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, मोहतरम बहनों, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा का बयान किया जाएगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा ऐलान नबूवत के 5 साल बाद और हिजरत से 7 साल पहले मक्कातुल मुकर्रमा में शव्वाल के महीने में पैदा हुई। आपके वालिद हज़रत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के यारे गारो मज़ार अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो हैं और वालिदा उम्मे रोमान रदियल्लाहु ताला अन्हा हैं। वालिद और वालदा दोनों का सिलसिला नसब पीछे जाकर हज़रत अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मिल जाता है। इसी तरह हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का सिलसिला भी 8वीं पुश्त में जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। चूँकि आपके वालिद और वालदा दोनों पक्के मुसलमान मुत्तकी परहेजगार थे, इसीलिए आप पैदाइशी मुसलमान हैं। आपका नाम आयशा यानी ज़िंदा रहने वाली, खिताब सिद्दीक़ा, उम्मुल मोमिनीन और हुमैरा हैं। आप बड़ी खूबसूरत, खूबसीरत, मिलनसार और हर दिल अजीज थीं। इसीलिए बचपन ही से महल्ले की लड़कियां आपके घर आकर गुड़ियों का खेल खेला करती थीं। हजरत खुतैजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा के विसाल के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अक्सर अफसुर्दा और गमगीन रहते थे। एक दिन एक सहाबिया ने आपको रंजीदा देखकर अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दूसरी शादी कर लें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, किससे कर लूं? उन्होंने अर्ज की, एक बेवा हैं सौदा बिनते ज़मा रदियल्लाहु ताला अन्हा, जबकि दूसरी आयशा बिनते अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हा हैं जो कि कवारी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी सहाबिया के ज़रिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो को आयशा से शादी का पैगाम भेजा, जो कि उन्होंने बड़ी खुशी खुशी कबूल फरमाया। चनाचे हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 9 बरस थी। आप बच्चों में खेल रही थी कि इनकी वालिदा इन्हें उठाकर ले गईं और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो ने हज़रत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ 400 दिरहम पर आपका निकाह पढ़ा दिया, मगर रुखसती न दी। फिर रुखसती मदीना मुनव्वरा में बाद हिजरत हुई। इस निकाह से कबल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक दिन फरमाया कि मैंने ख्वाब में देखा कि एक फरिश्ते ने रेशम के कपड़े में कोई लिपटी हुई चीज़ मुझे पेश की। मैंने फरिश्ते से पूछा कि ये क्या है? फरिश्ते ने अर्ज की कि ये आपकी बीवी है। मैंने जो खोलकर देखा तो वो आयशा थी। हिजरत के बाद जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हो ने हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा को रुखसती दी और आप हज़रत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक ऐसे हुजरे में मुंतकिल हुई जो मस्जिद के मशरिक की जानिब था, जिसका दरवाज़ा मस्जिद के अंदर खुलता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इसी दरवाजे से मस्जिद में आते जाते थे। ये हुजरा 6 या 7 हाथ वुसात रखता था। इसकी दीवारें मट्टी की थी, छत खजूर की शाखों की थी और छत की ऊंचाई कद के बराबर थी। आपके घर के सामान में एक चिटाई, एक बिस्तर, एक चारपाई, एक खजूर की छाल भरा तकिया, 2 मटके, एक आटा रखने के लिए, दूसरा खजूर रखने के लिए, एक प्याला पानी पीने के लिए और दूसरा एक बर्तन पानी जमा करने के लिए। ये था कुल सामान। इस घर में बाज़-औक़ात मुसलसल 40-40 दिन तक चूल्हा न जलता था, सत्तू और पानी पर गुजारा होता था। कभी अगर घर में खाने के लिए कुछ मौजूद भी होता तो कोई साइल इस दर पर हाजिर होकर सवाल कर देता तो वो सब कुछ खाने का सामान इसको दे दिया जाता।
گھر والے خود بھوکے رہ جاتے، حتیٰ کہ بعض اوقات پیٹ پر پتھر باندھ لیتے تھے۔ یہ تھا اس شخص کے گھر کا حال کہ جس کے ہاتھ میں اللہ عز و جل نے دونوں جہاں کے خزانوں کی کنجیاں رکھ دی تھیں۔ غرض کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا باوجود عورت ہونے کے یہ اعلیٰ ظرف تھا کہ انہوں نے ایک ایسے گھرانے میں ہنسی خوشی اپنی زندگی کے دن گزارے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رضا کی خاطر دنیا کی ظاہری آسائش اور ربائش کو قربان کیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چونکہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے ساتھ آپ کے وصال تک کے دن گزارے تھے، اس لیے احکام شریعت میں سب بیویوں سے زیادہ آپ کو کمال حاصل تھا، حتیٰ کہ امہات المومنین میں سب سے زیادہ احادیث آپ ہی سے روایت کی گئی ہیں۔ آپ کو تفسیر قرآن، علم حدیث، علم فقہ، اجتہاد و قیاس اور خواتین کے بارے میں خصوصی علم حاصل تھا۔ صحابہ کرام بھی بعض مسائل میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مشورہ کیا کرتے تھے۔ آپ بہت بڑی عالمہ فاضلہ ہونے کے باوجود بڑی متقی پرہیزگار تھیں، اللہ کی بہت زیادہ عبادت کرتی، نماز پنجگانہ کے علاوہ نفلی نمازیں خاص کر نماز چاشت اور نماز تہجد بڑی پابندی سے ادا کرتی تھیں۔ رمضان کے روزوں کے علاوہ نفلی روزے سخت گرمی میں بھی پابندی و کثرت سے رکھتی تھیں۔ آپ گھر کا کام کاج خادمہ ہونے کے باوجود اپنے ہاتھ سے کرتی، آٹا اپنے ہاتھ سے چکی میں پیستی اور اپنے ہی ہاتھ سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو روٹی پکا کر دیتی تھی۔ آپ کا بستر تیار کرتی، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے مبارک کپڑے دھوتی، وقت نماز وضو کا پانی اور مسواک تیار کر کے رکھتی۔ غرض کے شادی ہونے کے بعد سے لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال تک تقریباً 9 برس آپ نے دن رات اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی خدمت کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو بھی آپ سے بڑی محبت تھی۔ اس کا اندازہ اس سے لگائیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سب بیویوں سے زیادہ وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ گزارا، حتیٰ کہ آپ کا وصال بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاتھوں میں ہوا۔ آپ کا مزار بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں بنا۔ آپ واحد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کنواری بیوی تھی، باقی ازواج مطہرات بیوائیں تھیں۔ آپ کے بطن سے کوئی اولاد نہ ہوئی۔ غرض کے عظیم الشان مقام کی حامل ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا 17 رمضان المبارک 58 ہجری کو وصال فرما گئیں۔ وقت وصال آپ کی عمر 65 برس تھی۔ آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد 47 برس تک زندہ رہیں۔ آپ کو جنت البقیع میں سپرد خاک کیا گیا۔ مسلمان بہن بیٹیوں کے لیے حضرت عائشہ کی حیات طیبہ مشعل راہ ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔